बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रियाज अहमद आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, मैं आज आपको मोटापे के मुतालिक कुछ बताऊँगा, इसकी वजूहात, इसके नुकसानात और लास्ट में होम्योपैथिक मेडिसिन और कुछ परहेज़ और टिप्स बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। व्यूअर्स, शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन है उसको दबा दें ताकि आप मेरी न्यू वीडियोज़ के मुतालिक नोटिफिकेशन हासिल कर सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो काइंडली इसको व्हाट्सएप और फेसबुक पर भी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। व्यूअर्स, सबसे पहले जानते हैं कि मोटापा क्या है, ये क्यों होता है। व्यूअर्स, आजकल हमारे मुल्क में मोटापे की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गई है। तकरीबन 25 से 30% लोग हमारे मुल्क में मोटापे का शिकार हैं। व्यूअर्स, मोटापा एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपकी बॉडी में फैट सेल्स इस हद तक बढ़ जाते हैं कि वो आपके जिस्म में एक प्रॉब्लम क्रिएट करना शुरू कर देते हैं, जिससे आपका वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है। व्यूअर्स, अभी चलते हैं मोटापे की वजूहात की तरफ। वैसे तो मोटापे की काफ़ी वजूहात हैं, लेकिन आज हम इसमें की मेन वजूहात जानते हैं। व्यूअर्स, मोटापा मौरूसी भी हो सकता है। अगर आपके पेरेंट्स मोटे हैं तो आप में भी मोटापा आ सकता है। व्यूअर्स, मोटापा होने की सबसे बड़ी मेन वजह यह है कि आप में फ़िज़िकल एक्टिविटी का ना होना है। आप ज़्यादा बैठे रहते हैं या बैठे रहने वाला काम करते हैं या बिल्कुल चलते फिरते नहीं हैं। अगर आप ज़्यादा आराम पसंद हैं और 10 से 12 घंटे सोए रहते हैं तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। अगर आप खाना खाकर फ़ौरन सो जाते हैं तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। खाने के फ़ौरन बाद पानी पीना ये भी मोटापे का बायस बन सकता है। अगर आप जो खाना खाते हैं उसमें फ़ैट की मिकदार ज़्यादा है तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। अगर आप बहुत स्पाइसी यानी मसालादार चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, यानी जंक फूड्स वगैरह का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह खाते हैं तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। फास्ट फूड में क्योंकि फ़ैट की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। जिस्म में हार्मोनल डिसऑर्डर की वजह से भी आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। मसलन आपको थायराइड का मसला है तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। कुछ औरतों में मेंसेस प्रॉब्लम की वजह से भी मोटापा आ जाता है। मसलन उनको या तो मेंसेस आते नहीं हैं या आते भी हैं तो बहुत देर से आते हैं, इसके बायस भी वो मोटापे का शिकार हो जाती हैं। ज़्यादा चावल और आलू खाने की वजह से भी आप मोटे हो जाते हैं। अगर आप कम पानी पीते हैं तो इसकी वजह से मेटाबॉलिज्म आपका कम हो जाता है और आप मोटे हो जाते हैं। इसलिए आपको चाहिए कि आप पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। व्यूअर्स, अभी चलते हैं मोटापे के नुकसानात की तरफ। व्यूअर्स, अगर आप मोटे हैं तो बहुत सी बीमारियां आपको लग सकती हैं, जैसे कि दिल की बीमारियां, आपका दिल कमज़ोर हो सकता है, आपको चेस्ट में शदीद पेन हो सकता है, इसके साथ साथ आपको ब्लड प्रेशर के मरीज़ भी बन सकते हैं, आप पैरालाइज हो सकते हैं, आपकी खून की नसें आहिस्ता आहिस्ता ब्लॉक होना शुरू हो जाएंगी, आपको शुगर भी हो सकती है, आपको जोड़ों का दर्द भी हो सकता है, आपको कैंसर होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। आप मोटापे की वजह से डिप्रेशन का शिकार भी हो सकते हैं। सोते वक्त आपकी नाक भी बंद हो सकती है, आपको सांस का मसला हो सकता है, आपको हर वक्त घबराहट और बेचैनी भी हो सकती है। व्यूअर्स, होम्योपैथिक मेडिसिन बताने से पहले मैं आपको कुछ एहतियात बताना चाहूँगा कि जो औरतें हमल से हैं यानी प्रेग्नेंट हैं या अपने बच्चों को फीड कर रही हैं यानी दूध पिला रही हैं, वो ये मेडिसिन यूज़ मत करें। अगर करती भी हैं तो हमल के बाद अपने बच्चों का फीड ड्यूरेशन ख़त्म होने के बाद ये मेडिसिन इस्तेमाल कर सकती हैं और दिल के मरीज़ अपने डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें। व्यूअर्स, अभी चलते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ। आज मैं आपको 3 नुस्खे बताऊंगा, तो चलते हैं पहले नुस्खे की तरफ। व्यूअर्स, सबसे पहली जो मेडिसिन मैं आपको बताने जा रहा हूं वो R59 है, जो कि डॉक्टर रेकवक की R ग्रुप की मेडिसिन है और जर्मन मेडिसिन है। इसमें 6 होम्योपैथिक मेडिसिन मिली हुई हैं जो कि मोटापे के लिए बहुत अच्छा काम करती हैं। व्यूअर्स, R59 ना सिर्फ मोटापा काम करती है बल्कि थायराइड की वजह से जो मोटापा होता है उसको भी ख़त्म करती है और औरतों में माहवारी की ख़राबी की वजह से यानी मेंसेस की ख़राबी की वजह से जो मोटापा हो जाता है उसके लिए इंतहाई मौसर मेडिसिन है। व्यूअर्स, R59 निज़ाम अखराज को भी सही करती है और आपके जिस्मानी मेटाबॉलिज्म को दुरुस्त रखती है। इसके इस्तेमाल से जिस्म में चर्बी बनना रुक जाती है। ये मेडिसिन जिस्म से फासिद मादों को भी खारिज करती है, ये कब्ज़ को भी दूर करती है, ये थायराइड के फंक्शन को दुरुस्त करती है, उसको कंट्रोल करती है। R59
پیٹ، ہپ اور تھائز کی چربی کو کم کرنے کے لیے اپنا ثانی نہیں رکھتی۔ یہ میڈیسن آپ کے معدے اور جگر کے افعال کو بھی صحیح کرتی ہے۔ اگر آپ کو فیٹی لیور کا مسئلہ ہے تو اس کو بھی یہ ٹھیک کرتی ہے۔ موٹاپے کی وجہ سے جو سستی ہو جاتی ہے جسم میں، اس کو بھی یہ دور کرتی ہے۔ ویورز، R59 موٹاپا دور کرنے کے ساتھ ساتھ وزن بڑھانے والی غدودوں کی خرابی کو بھی دور کرتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے انتہائی مؤثر میڈیسن ہے جن کا جسم حد سے زیادہ موٹا ہو گیا ہو۔ ویورز، ابھی چلتے ہیں اس کے استعمال کی طرف۔ اس کے آپ نے 15 سے 20 قطرے دن میں 3 دفعہ نیم گرم پانی کے ساتھ کھانے کے 1 گھنٹے بعد استعمال کرنے ہیں، اور یہ تقریباً آدھے کپ پانی میں آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ ویورز، ابھی چلتے ہیں نسخہ نمبر 2 کی طرف۔ اس نسخہ میں آپ نے ایک مدر ٹنچر اور ایک ٹیبلٹ یوز کرنی ہے۔ جو مدر ٹنچر آپ نے یوز کرنا ہے وہ ہے فیوکس کیو، اور جو ٹیبلٹ یوز کرنی ہے وہ ہے فائٹولاکا بیری 2X ٹیبلٹ۔ پہلے چلتے ہیں مدر ٹنچر کی طرف، فیوکس کیو کی طرف۔ ویورز، یہ وزن کم کرنے کے لیے انتہائی مؤثر میڈیسن ہے۔ ویورز، اس کے 20 قطرے آپ نے کھانے کے 1 گھنٹے بعد آدھے کپ پانی میں دن میں 3 دفعہ استعمال کرنے ہیں، اور رات کو جو خوراک لینی ہے وہ آپ نے نیم گرم پانی کے ساتھ لینی ہے۔ ویورز، ابھی چلتے ہیں ٹیبلٹ کی طرف۔ ٹیبلٹ ہے فائٹولاکا بیری 2X۔ اس کی 2 گولیاں آپ نے دن میں 4 دفعہ استعمال کرنی ہیں، وہ بھی کھانے کے 1 گھنٹہ 10 منٹ بعد آپ نے استعمال کرنی ہیں۔ ویورز، یہ دونوں میڈیسن آپ کے جسم کو ٹائٹ کریں گی اور جسم سے آپ فالتو چربی کو کم کریں گی۔ ویورز، ابھی چلتے ہیں نسخہ نمبر 3 کی طرف۔ ویورز، اس میں 2 مدر ٹنچر یوز ہوں گے، ایک فیوکس مدر ٹنچر اور دوسرا فائٹولاکا بیری مدر ٹنچر۔ یہ دونوں ٹنچر آپ نے جرمنی کے لینے ہیں، ڈاکٹر ریکوک کے لے لیں یا ولمار شعبے کے لے لیں۔ ان کو آپ نے برابر مقدار میں مکس کر لینا ہے، اور اس کے 20 قطرے دن میں 3 دفعہ آدھے کپ پانی میں استعمال کرنے ہیں، اور وہ بھی کھانے کے 1 گھنٹے بعد آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ ویورز، یہ دونوں مدر ٹنچر وزن کم کرنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتے، یہ آپ کے جسم سے فالتو چربی کو کم کرتے ہیں۔ خاص طور پر آپ کے پیٹ کی چربی، آپ کے ہپ کی چربی اور تھائز پر جو چربی ہے اس کو کم کرنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ ویورز، جو میں نے آپ کو 3 نسخے بتائے ہیں موٹاپا دور کرنے کے لیے، ان میں سے آپ کوئی سا بھی ایک نسخہ استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ نسخہ کم از کم آپ نے 3 سے 6 ماہ تک استعمال کرنا ہے تاکہ آپ کو بہتر رزلٹس مل سکیں۔ ویورز، ابھی چلتے ہیں سب سے اہم سیگمنٹ ٹپس اور پرہیز کی طرف۔ ویورز، فیٹ والی چیزیں کم کھائیں، مثلا پراٹھا، چاول اور آلو مت کھائیں۔ 7 سے 8 گھنٹے سے زیادہ مت سوئیں، کھانے کے فوراً بعد مت سوئیں، رات کا کھانا سونے سے 3 گھنٹے پہلے کھا لیں۔ روزانہ 30 منٹ ورزش کریں، 15 منٹ صبح اور 15 منٹ شام کو۔ اگر آپ ورزش نہیں کر سکتے تو تیز واک کر لیں۔ روزانہ رات کو گرین ٹی میں لیموں نچوڑ کر استعمال کریں۔ فاسٹ اور جنک فوڈز کا استعمال مت کریں، مثلا پیزا اور برگر وغیرہ کا استعمال مت کریں۔ پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، لیکن یہ خیال رہے کہ کھانے کے فوراً بعد پانی مت پئیں، کھانے کے آدھا یا 1 گھنٹہ بعد پانی پئیں۔ پانی صرف کھانے کے شروع میں پئیں۔ انڈا، مرغی، مچھلی اور بڑے گوشت کا کم سے کم استعمال کریں۔ ہلکی غذائیں کھائیں، سبزی اور دالوں کا استعمال زیادہ کریں، فروٹس کا استعمال کریں، اور میٹھے کا استعمال کم سے کم کریں۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن ہے اس کو دبا دیں تاکہ آپ میری نیو ویڈیوز کے متعلق نوٹیفیکیشنز حاصل کر سکیں۔ اور ویورز، آپ نے نماز پنجگانہ کا بھی اہتمام کرنا ہے، اور جب بھی میڈیسن لینی ہے تو شروع میں 3 دفعہ درود شریف، اور درمیان میں سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور لاسٹ میں 3 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اللہ حافظ۔